सीरत नबी क्विज कॉन्फ्रेंस में बच्चों प्लीज, सीरत नबी क्विज कॉन्फ्रेंस में अभी 2 राउंड हुए। राउंड ए में सुरैया टीम और शाइस्ता टीम ने इक्वली परफॉर्म किया। उसके बाद राउंड 2 हुआ, हमने सवालात को मर्ज कर दिया, एक साथ मिला दिया 20 के 20 क्वेश्चंस को। फिर भी माशाल्लाह दोनों इतने ज़हीन थे कि दोनों ने बिल्कुल सही 10-10 जवाब दिए। अब बात ये निकल के आई मौलाना मुजफ्फर साहब के मशवरे से कि दोनों टीम के अब एक मेंबर हमारे सामने मौजूद हैं। तो सुरैया टीम से सफिया हैं और शाइस्ता टीम से कशफ हैं। जो सवालात हमने उनसे किए थे 20 सवाल मर्ज हो गए थे, तो कोई भी सवाल आपसे हो सकता है और कोई भी सवाल आपसे हो सकता है। सवाल अगर आप गलती करेंगी तो फरीद सर सिर्फ एक बार सवाल रिपीट करेंगे। अगर आपने दूसरी बार भी गलत जवाब दिया तो हम यहाँ पर आपको वो मार्क्स नहीं देंगे। ठीक होगी बात? तो तीसरे राउंड के लिए फाइनलाइज करने के लिए आपसे सवालात करेंगे फरीद सर। पहला सवाल आप टीम सुरैया से सफिया से ले करिए। ये सफिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पैदा हुए? ऑप्शन ए मक्का में, ऑप्शन 2 मदीना में, ऑप्शन 3 इराक में। मक्का सही। माइक उनको दे दीजिए, पास कर दीजिएगा। शाइस्ता कशफ के लिए सवाल। शाइस्ता कशफ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का क्या नाम है? एक में असद बिन हाशिम, 2 में है या इनमें से कोई नहीं, 3 में है अब्दुल मुत्तलिब। सही माशाल्लाह। चलिए करेक्ट। माइक इनको दे दीजिए जवाब देकर। हाँ ठीक। अब सफिया के लिए सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद किसने रखा? अब्दुल मुत्तलिब ने, 2 वहब ने, 3 अबू तालिब ने। सवाल का जवाब सही से दीजिए। सही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद किसने रखा? अब्दुल मुत्तलिब ने, ऑप्शन 2 में है वहब ने, ऑप्शन 3 अबू तालिब। -5। अब शाइस्ता कशफ के लिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का क्या नाम है? ऑप्शन ए, ऑप्शन 1 अबू तालिब, ऑप्शन 2 अब्दुल्लाह, ऑप्शन 3 हमजा। सवाल का सही से जवाब दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का क्या नाम है? एक में है अबू तालिब, 2 में अब्दुल्लाह, 3 में हमजा। सही। सवाल सिर्फ 2 बार रिपीट होंगे। तीसरी बार अगर आपने बा भी बोला ना, अलिफ भी। चलिए पास कर दीजिए। सवाल को गौर से सुनिए, फिर उसके ऑप्शंस को सुनिए, फिर जवाब दीजिए। चलिए सफिया, आपने अबू तालिब के साथ पहला सफर कहाँ किया? एक में है मुल्क शाम, 2 यमन, 3 इराक। सवाल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू तालिब के साथ पहला सफर कहाँ का किया? एक में है मुल्क शाम, 2 में है यमन, 3 में है इराक। सही। कशफ के लिए है सवाल, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम क्या है? ऑप्शन ए मोहम्मद सल्लल्लाहु। एक ही ऑप्शन ये आपने जाने दीजिए इसको। इसके बदले जो है एक सवाल कम हो जाएगा। एक सवाल हम आपसे कर लेते हैं, ठीक है? बहुत आसान सवाल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी तारीख में पैदा हुए? 12 रबीउल अव्वल, 14 रबीउल अव्वल या 15 रबीउल अव्वल? सही। मैच पास कर। करके बोलिए, आप सल्लल्लाहु कब पैदा हुए? 12 रबीउल अव्वल या 14 रबीउल अव्वल या 15 रबीउल अव्वल? बिल्कुल सही। ये जो सवाल पास हुआ है उसके बदले मैंने एक सवाल किया, उसी लेवल का सवाल था, तो माशाल्लाह इन्होंने। सफिया,
دادا کے انتقال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کس نے کی؟ ایک حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے، دو حضرت ابو طالب نے، تین حضرت حمزہ نے۔ صحیح جواب۔ کشف 5 نمبر کم ہے جی آپ کی ٹیم جی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خبر کس نے دی؟ ایک میں حلیمہ سعدیہ، دو ام ایمن، تین ابو طالب۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خبر کس نے دی؟ ایک حلیمہ سعدیہ، دو ام ایمن، تین ابو طالب۔ رانگ آنسر، ام ایمن نے خبر ام دی۔ ایمن نے دیا تھا، غلط آنسر آپ نے۔ چلیے صفیہ، جی اب دونوں کے 5 مارکس کم ہو گئے، یہاں سے خوش ہو رہی ہے، اچھا ہوگا دونوں سے ہم لوگ برابر ہو گئے۔ اگلا سوال آپ کے لیے ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا کیا نام ہے؟ ایک آمنہ، بی حلیمہ سعدیہ، تین برہ۔ ماشاء اللہ۔ کشف، آپ کے لیے اگلا سوال، حضرت آمنہ کا جب انتقال ہوا اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی تھی؟ ایک 2 سال، دو 6 سال، تین 10 سال۔ آپ نے جواب دیا؟ انہوں نے جواب دیا نا؟ صحیح۔ صحیح۔ والدہ ہے، والد نہیں، والدہ تھا، والدہ ہے بہت اچھا، والدہ میں 2 سال، والد میں جو ہے نا 2 سال، والد میں تو 2 سال حضرت سے پہلے تھے، اور حضرت ابو طالب کے وقت میں جو، ہاں 6 سال 8 سال۔ چلیے صفیہ کے لیے اگلا سوال، پہلے سفر کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی تھی؟ ایک 24 سال، دو 14 سال، تین 12 سال۔ چلیے کشف، پیدائش کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہاں لے گئے؟ ایک خانہ کعبہ میں، دو مدینہ منورہ میں، تین یمن میں۔ صحیح جواب۔ چلیے صفیہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا عرصہ حلیمہ سعدیہ کا دودھ پیا؟ ایک 2 سال، دو 4 سال، تین 5 سال۔ صحیح۔ کشف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی عورتوں کا دودھ پیا؟ ایک میں 6، دو 8، تین میں 3۔ صحیح۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کے گہرے دوست کا نام بتاؤ۔ ایک ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کے گہرے دوست کا نام بتاؤ۔ ایک ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ چلیے ٹھیک، مطلب سوال ہی صرف سے دھیان سے نہیں سنتے، جواب پتہ ہے۔ چلیے کشف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دادی کا کیا نام ہے؟ ایک فاطمہ، دو برہ، تین ان میں سے کوئی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دادی کا کیا نام ہے؟ فاطمہ، برہ، تین میں ہے ان میں سے کوئی نہیں۔ چلیے ٹھیک۔ صفیہ، حضرت آمنہ کا انتقال کس مقام پر ہوا؟ ایک مکہ، دو مقام ابوا، تین مدینہ۔ بہت اچھا، ماشاء اللہ۔
کشف۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نانی کا کیا نام ہے؟ 1 برہ، B فاطمہ، 3 حلیمہ سعدیہ۔ چلیے ٹھیک ہے، لاسٹ 2 کوشچنس بچے ہوئے ہیں، ابھی تک کوئی صفیہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نانا کا کیا نام ہے؟ 1 ہاشم، 2 وہب، 3 عبد المطلب۔ سوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نانا کا کیا نام ہے؟ دادا کا نہیں، نانا کا۔ نانا کا نام پوچھا جا رہا ہے۔ آپشن 1 میں ہے ہاشم، 2 میں وہب، 3 میں عبد المطلب۔ ویری گڈ۔ اب لاسٹ سوال ہے کشف کے لیے۔ دیکھو یہ ٹیم کون ہے؟ سریا کی ٹیم تو نکل گئی ہے، آپ بتاؤ۔ والدہ کے انتقال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کس نے کی؟ 1 ابو طالب، 2 عبد المطلب، 3 حضرت عباس۔ والدہ یعنی امی کے انتقال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کس نے کی تھی؟ ابو طالب نے، عبد المطلب